अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बहुत इंपॉर्टेंट हैं और खबरें हैं सारी उस जलसे से जुड़ी हुई जो कि आज लाहौर में होने जा रहा है। और जिस वक्त मैं आपसे मुखातिब हूँ इस वक्त थोड़ी देर में जलसा बाकायदा शुरू हो चुका होगा। जो अभी तक की सिचुएशन है उससे मुतालिक आपको आगाह करेंगे और बताएंगे कि कौन कौन जलसे में शामिल हो रहा है, कौन नहीं शामिल हो रहा, जलसे का माहौल कैसा है, कितनी बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर शामिल हो रहे हैं और पसे पर्दा क्या चीज़ें चल रही हैं ये भी डिस्कस करेंगे। आज के जलसे में सरप्राइजेस क्या हो सकते हैं मुमकिना, इसके ऊपर भी बात करेंगे। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जनाब, जलसा है और लाहौर में है। और लाहौर आपको पता है कि मरियम नवाज साहिबा का तख्त है और इस तख्त के ऊपर वो बराजमान हैं भले जैसे भी, लेकिन जाहिर है कि तख्त जब हिलता है तो फिर अच्छा तो नहीं लगता। तो मरियम नवाज साहिबा का तो कोई मूड नहीं था कि इस जलसे की इजाज़त देनी है, और अगर चारों नाचार देनी भी पड़ी तो उनकी प्लानिंग यही थी कि हर तरह की रुकावट डाली जाएगी और उसके लिए जितना ज़्यादा उस मामले को तूल दिया जा सकता था दिया गया। और फिर हमने देखा कि रात गए जलसा गाह फाइनल हुई और फिर आगे काम शुरू होता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, जिन्होंने कैसे एक चैलेंज के तौर पर इसको लिया और चंद ही घंटों के अंदर उन्होंने इस पूरे जलसे के इंतजामात करके एक नया रिकॉर्ड भी बना दिया कि चंद घंटे के नोटिस पर भी सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो इस वक्त सियासी जमात है जो कि हज़ारों लोगों को एक साथ इकट्ठा कर सकती है। मैं हज़ारों अभी सिर्फ मोहतात अंदाज़ा कह रही हूँ, जब सारे काफ़िले हर जगह से पहुँच जाएंगे तो फिर अंदाज़ा होगा सही तौर पर कि तादाद लाख से ऊपर चली गई या नहीं। लेकिन बहरहाल ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खासा है कि चंद ही घंटों में हज़ारों लाखों का मजमा ये जमात इकट्ठी कर सकती है, वरना इस वक्त पाकिस्तान की कोई और जमात इस तरह चंद घंटों के नोटिस के ऊपर इतनी बड़ी तादाद में अवाम को नहीं निकाल सकती। और ये इसमें सबसे बड़ा जो एक किरदार है वो उस शख्स का है जो उस जलसे में मौजूद ही नहीं होता है, और उस शख्स का नाम है इमरान खान, जो कि जेल की काल कोठरी में बैठ कर एक सिर्फ आवाज़ लगाता है और लोग लब्बैक कहते हैं। और यही सूरत हाल लाहौर के जलसे में बनी है कि जहाँ पर सिर्फ चंद घंटे पहले ये बताया गया और उसके बाद पीटीआई के तमाम वर्कर्स, लाहौर की क़यादत, जो दीगर पंजाब के लोग हैं, उन्होंने हंगामी बुनियादों के ऊपर इस जलसे की तैयारी शुरू कर दी थी। और उसके बाद अब काफ़ी हद तक एक मुनासिब जलसा गाह तैयार हो चुकी है और अच्छी खुली ये जगह है। काफ़ी जगहों से यहाँ पर जो लोग हैं इकट्ठे होना शुरू हो चुके हुए हैं और बड़ी तादाद में जलसा गाह में लोग इस वक्त तक भी पहुँच चुके हुए हैं। लाहौर से, जनूबी पंजाब से, करीबी शहरों से लोग शामिल हो चुके हैं और जो काफ़िले केपी से आने थे वो अभी रास्ते में हैं, अब तकरीबन पहुँचने वाले हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि केपी से अली अमीन गंडापुर साहब बड़ी तादाद में एक लंबा चौड़ा काफिला लेकर रवां दवा हैं। जब वो अटक पुल पर पहुंचे तो वहाँ, जैसे कि मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था कि प्लान ये था कि यहाँ पर इनको रोका जाएगा और बड़ी तादाद में उसके लिए कंटेनर्स वहाँ पर पहुँचा दिए गए थे, तैयारी पूरी थी और इस बात का खदशा था कि कोई तसादुम भी हो सकता है। जाहिर सी बात है, वो अपने साथ इतनी बड़ी तादाद में लोग लेकर आ रहे हैं और फिर वो भी एक सूबे के चीफ मिनिस्टर हैं, उनके पास भी एक मशीनरी है सूबे की। और अली अमीन गंडापुर साहब ने पहले भी कहा था कि वो तैयारी के साथ आएंगे, मतलब अगर रास्ते में रुकावटें होंगी, कंटेनर्स होंगे तो वो उसको हटा सकेंगे। और इसलिए उस वक्त भी तैयारी में ये शामिल था कि क्रेन्स और दीगर जो मशीनरी थी भारी वो उनके साथ थी। तो आज भी वो भरपूर तैयारी के साथ आए हैं। बड़ी तादाद में लोग तो उनके साथ मौजूद थे। आज वो निकले भी थोड़ा अर्ली ताकि टाइम से पहुंच भी सकें। और जब अटक पुल पर पहुंचे तो वहां पर अंदाज़ा हुआ कि कुछ रुकावटें मौजूद हैं। फिर वो गाड़ी से निकल आए और वहाँ पर उन्होंने पैदल चलकर लोगों के साथ, बड़ी तादाद में जो लोग उनके साथ शरीक थे वो भी गाड़ियों से उतरे और फिर उन्होंने ये रास्ते से रुकावटें हटाई। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ जो बड़ी इंपॉर्टेंट है वो ये कि उस तरीके से पंजाब पुलिस की तरफ से कोई क्रैकडाउन नहीं किया गया जिसका खदशा था, क्योंकि अंदाज़ा ये हो रहा था कि अगर वो ये ज़बरदस्ती रुकावटें हटाने की कोशिश करेंगे तो पुलिस कोई इनके ऊपर एक्शन कर सकती है और फिर एक खुदा न खास्ता ये तसादुम की सूरत हाल ना बन जाए। लेकिन ख़बर हमें जो मिल रही है वो सोर्सेज से वो ये मिल रही है कि मरियम नवाज साहिबा को ये पैगाम पहुंचा दिया गया था कि आपने इस जलसे में कोई यूज़ ऑफ फोर्स इस तरह वाला नहीं करना
راستوں میں اس طرح سے رکاوٹ نہیں ڈالنی کہ جہاں پر خدا نہ خواستہ خون خرابہ ہو جائے، خدا نہ خواستہ کوئی آپس میں لوگ الجھ پڑیں یا صوبائیت کو ہوا ملے، یا خدا نہ خواستہ یہ کوئی ایک نیا ایک تصادم اور بحران جنم لے لے، یہاں سے کوئی نیا المیہ جنم لے لے۔ تو اس چیز کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے، اور یہ نہیں کہ انتقام اور نفرت میں اندھا ہو کر آپ نے کوئی ایسی حرکت کرنی ہے کہ جس کی وجہ سے یہ ساری جو سچویشن ہے ہاتھ سے نکل جائے۔ تو مریم نواز کو بڑا کیٹیگوریکلی یہ پیغام دے دیا گیا تھا۔ کہاں سے دیا گیا تھا؟ آپ سمجھدار ہیں۔ اور اس کے بعد اس وجہ سے ہم نے دیکھا کہ اس طرح علی امین گنڈا پور صاحب کے راستے میں پھر کوئی ہمیں شیلنگ یا کریک ڈاؤن یا اس طرح کی کوئی چیز نظر نہیں آئی۔ اسلام آباد موٹر وے سے بھی ان کا قافلہ بڑا آرام سے گزر گیا، اٹک پل بھی انہوں نے آرام سے کراس کر لیا، اور پنجاب کی حدود میں ان کا قافلہ داخل ہو گیا۔ اور یہ جو ہے ایک بڑا شکر کا لمحہ بھی ہے کہ اس موقع کے اوپر یہ ایک بہتر فیصلہ کیا گیا۔ اگر تصادم کی طرف صورتحال جاتی تو اس کا جو نتیجہ تھا وہ بہت خطرناک ہو سکتا تھا۔ تو بہرحال یہ ایک اچھی چیز تھی۔ صوبائیت کو ویسے بھی ہوا نہیں دینی چاہیے۔ ہر جو پاکستان کا کونا ہے وہاں پر پاکستان کا کوئی بھی شہری جا سکتا ہے اور اس کو اس کی آزادی حاصل ہے، اور یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ آپ یہاں پہ داخل نہیں ہو سکتے، پنجاب ہمارا ہے، اور کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ کے پی میں کوئی اور داخل نہیں ہو سکتا، وہ ہمارا ہے۔ تو آج جو اس جلسے کی ایک خوبصورتی ہے وہ یہ بھی ہے کہ پنجاب میں اتنی بڑی تعداد میں کے پی سے لوگ آ رہے ہیں، اور جو پنجاب کے لوگ تھے، جو لاہور کے لوگ ہیں، وہ ان کو ویلکم کرنے کے لیے تیار نظر آ رہے تھے۔ جوش خروش تھا ان میں، پرجوش تھے وہ، جو آلریڈی جلسہ گاہ میں بھی موجود ہیں، مختلف جو انٹرنس پوائنٹ ہیں وہاں پر بھی موجود ہیں۔ یہ ایک بیوٹی ہے۔ میں ہمیشہ جب یہ بات کرتی ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف ایک ایسی جماعت ہے جو اپنا وجود پاکستان کے ہر صوبے میں، ہر کونے میں رکھتی ہے، تو یہ ایک پاکستان کو اسٹرینتھن کرنے والی چیز ہے۔ یہ تو پاکستان کی فیڈریشن کو ایک یونٹی بخشنے والی چیز ہے۔ یہ تو پاکستان کے لیے ایک خوشائند بات ہے کہ کوئی ایسا لیڈر ہو، کوئی ایسی جماعت ہو جس کی پریزنس، جس کی ایکسیپٹنس، جس کی پاپولیرٹی، جس کی محبت آپ کو پاکستان کے ہر کونے میں ملے، جس کی آواز ہر کوئی ہر جگہ سے سننا چاہے۔ تو یہ ایک خوبصورتی ہے کہ آپ آج میل ملاپ دیکھ رہے ہیں کے پی کے لوگوں کا، پنجابیوں کا اور پشتونوں کا، اور سندھی بھی کچھ آئے ہوئے ہیں، کچھ بلوچستان سے بھی قافلے آ رہے ہیں۔ تو یہ تو ایک بیوٹی ہے کہ ایک منی لاہور میں آپ جس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پورا منی پاکستان بن چکا ہوگا۔ تو یہ اس چیز کو تو انکریج ہونا چاہیے۔ بدقسمتی سے ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ پاکستان کی اتنی بڑی سیاسی جماعت کو ایک اس انداز سے کچلنے کی کوشش بھی کی گئی، اور ابھی تک بھی قوتیں اس کے ساتھ برسرے پیکار ہیں، جو کہ میرا خیال ہے کہ اگر اس کی سپورٹ کی جائے تو یہ تو ایک فیڈریشن کے لیے اچھی بات ہے۔ چلے آپ سپورٹ نہ کریں، لیکن یہ بات اصل میں ہے کہ کم از کم جو ایک ضد آ گئی ہوئی ہے اس جماعت کے خلاف وہ ختم ہونی چاہیے۔ یہ دشمنی کا جو ایلیمنٹ ہے یہ ختم ہونا چاہیے۔ بہرحال جی، اللہ کا شکر، علی امین گنڈا پور کا قافلہ خیریت سے پنجاب کی حدود میں داخل ہو گیا، اور کوئی ایسا تصادم دیکھنے کو نہیں ملا۔ اس کے بعد باقی جگہوں پر بھی مختلف جگہوں سے خبریں آ رہی تھیں، موٹر وے کا کچھ حصہ بند کر دیا، کسی اور جگہ پر کنٹینرز لگ گئے، تو کچھ جگہوں سے ایسی اطلاعات ملتی رہی ہیں، کچھ جگہوں پر راستے کلیئر بھی نظر آئے ہیں تو لوگ آ بھی رہے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ ایک اسی طرح کا ہمیں ایک ایکشن ریپلے نظر آ رہا ہے جو ہم نے اسلام آباد میں دیکھا کہ وہاں پر بھی کئی جگہوں پر راستے بند بھی تھے، لیکن کچھ حصہ کھلا بھی تھا کہ جہاں پر پھر لوگ پہنچ بھی گئے۔ تو ایسی کچھ صورتحال ہمیں اسلام آباد میں بھی نظر آئی تھی، اور ایسی ہی آج لاہور کی صورتحال بھی نظر آ رہی ہے۔ لاہور میں آج جو لوگ ہیں وہ کافی چارجڈ ہیں، اور رات سے ہی ان کے اندر ایک جذبہ جو تھا نظر آ رہا تھا، کیونکہ جیسے ہی اعلان ہوا آدھے گھنٹے کے بعد لوگ وہاں پہنچنا شروع ہو گئے تھے، اور کافی وہاں پہ جذباتی باتیں کر رہے تھے، ماحول کافی وہاں پہ پرجوش تھا۔ تو یہ اس بات کا اندیا دیتا ہے کہ پنجاب میں جو عمران خان نے اپنا ایک دھاک بٹھائی تھی، جو اپنا تاثر چھوڑا تھا 8 فروری کو، وہ وہیں پہ قائم ہے۔ اور مریم نواز صاحبہ جو بظاہر یہ تاثر دینے کی کوشش کرتی ہیں کہ وہ بہت کام کر رہی ہیں، وہ بڑے پروجیکٹس نکال رہی ہیں، اور وہ ٹک ٹاک پہ ہر وقت جو اپنی مصروفیت دکھاتی رہتی ہیں، اس سے کوئی پنجاب کے جو لوگ ہیں وہ متاثر نہیں ہوئے۔ اور اس جلسے میں جو اگر وہ شریک ہو رہے ہیں بڑی تعداد میں اور لبیک کہہ رہے ہیں، اور جو ان کے آپ لوگوں سے گفتگو کریں شرکا سے، تو جس انداز سے وہ اس کو رسپونڈ کرتے ہیں، ان کو سمجھ ہے، انڈرسٹینڈنگ ہے ایشوز کی، انہیں پتہ ہے کہ ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، کیسے ہو رہا ہے۔ تو یہ چیز جو ہے وہ شو کرتی ہے کہ آپ کی یہ جو ایک پوری
आर्टिफिशियल दुनिया अपने इर्द गिर्द बना के दिखाने की कोशिश की है, पंजाब के लोग उससे मुतासिर नहीं हुए और वो रियलिटी को देख सकते हैं, समझ सकते हैं। और इसी वजह से अगर कोई आज भी ये समझता था कि जी पंजाब के लोग जो हैं वो बैठे रहते हैं, वो शामिल नहीं होंगे, पंजाबी जो हैं उन्होंने बाहर नहीं निकलना, तो उन्होंने आज खौफ का बुत तोड़ा है। और इतनी ज़्यादा फस्तायत और बर्बरियत सहने के बावजूद वो लोग निकले हैं और वो आज भी उस तरह से हमें खौफज़दा नज़र नहीं आए कि जी अब फिर कोई हमारे साथ इशू शुरू हो जाएगा, भले दिल में मोहब्बत है भी निकलना नहीं। तो वो वाली चीज़ हमें आज यहाँ पर दिखाई नहीं दे रही है। जो दूसरी इंपॉर्टेंट बात है वो ये, जो मैं अक्सर कहा करती हूँ कि पीटीआई का जो एक गुड लक है और एक अच्छा पॉइंट है वो ये कि ये लोग मायूस नहीं होते। और इस दफ़ा तो कमाल ये हो गया है कि पिछले 2-2.5 साल से मुसलसल तहरीक और जद्दोजहद में रहने के बावजूद, जिसमें कई दफ़ा नाकामियों का भी सामना करना पड़ा है, इसके बावजूद भी ये लोग मायूस नहीं हो रहे, पीछे नहीं हटने को तैयार हैं। जब इनके ऊपर कोई नया वार होता है तो बजाय इसके कि ये दिल बर्दाश्ता होकर, हौसला हार कर चुप करके बैठ जाएं, ये नए जज्बे से खड़े हो जाते हैं और उसको एक चैलेंज के तौर पर अपना लेते हैं। जैसे मैंने उस वक्त भी मिसाल दी थी कि 8 फरवरी को, जब 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले जब बल्ले का निशान छीना गया तो कोई और जमात होती तो शायद वो इलेक्शन का बॉयकॉट कर देती, अगर शामिल भी होती तो वो इतनी बेदिली से लड़ती कि वो कभी भी जीत नहीं सकती थी। जिस तरह पीटीआई ने अपने तमाम उम्मीदवारों के निशानात लोगों तक पहुंचाए, उसको एक चैलेंज के तौर पर लिया कि अगर इतने भी निशानात होंगे, ये गाजर, मूली, बैंगन, हर चीज़, हम हर चीज़ लोगों तक पहुंचा देंगे, याद करवा देंगे कि आपका सूबाई मेंबर कौन सा है, आपका नेशनल असेंबली का उम्मीदवार कौन सा है। तो उन्होंने वो करके दिखाया। मायूस होने की बजाय इतना बड़ा उनके ऊपर पहाड़ जो गिराया गया, वो उसके सामने चट्टान की तरह खड़े हुए और उस चैलेंज को कबूल किया। तो बिल्कुल इसी तरह हर मौके पर ये दोबारा खड़े हो जाते हैं, हर हार के बाद ये दोबारा लड़ने के लिए तैयार नज़र आते हैं। और अब जब इन्हें जलसों की इजाज़त नहीं दी जा रही थी और अब जब बहुत आखिरी मोमेंट पे जाके भी जलसे की इजाज़त मिलती है तो ये उसको भी चैलेंज के तौर पर लेते हैं कि हम इतने घंटों में भी जलसा करके दिखाएंगे, और उन्होंने करके दिखाया। तो ये जो एक खासा है, ये शायद उनके लीडर की वजह से है, क्योंकि खान साहब भी फाइटर हैं, तो पीछे पीछे जो उनकी पूरी ट्रेनिंग है, उनकी पूरी टीम में नज़र आती है, तो वो सारे भी वैसे ही छोटे छोटे खान बन गए और सारे अपने आप में फाइटर बन गए। तो बहरहाल ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है। यही वजह है कि ये 2.5 साल से तहरीक चल रही है, वरना इतना अरसा किसी तहरीक को एक मोमेंटम की सूरत में बरकरार रखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। अब दूसरी तरफ क्या हुआ है, तकारीर तो जब होंगी तो आपको उसके बारे में अपडेट करेंगे, लेकिन एक काम इन्होंने ये किया कि इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत से अली अमीन गंडापुर साहब के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी भी जारी करवा दिए। और ये भी एक उन्हें कोशिश की गई कि छोटा मोटा थ्रेट देंगे जी, लो जी आपको गिरफ्तार भी किया जा सकता है। दूसरा जो इन्होंने ये लिखा, ये जो इन्होंने कहा कि जी हम बाकी जो 3700 लोग आएंगे जलसे के अंदर, हम उनको गिरफ्तार कर लेंगे, तो वो भी मामला जो है अभी तक किसी किस्म की कोई गिरफ्तारी की खबर नहीं आई है। तो ये भी चीज़ हो गई। अच्छा, तीसरी जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात थी वो ये कि इस जलसे में कुछ पीटीआई के रहनुमाओं के बारे में ये कहा जा रहा था कि जी वो शामिल नहीं हो रहे। फेक न्यूज़ भी फैलाई गई हमेशा की तरह पीएमएलएन के मीडिया कैंप की जानिब से, लेकिन सिवाय शेर अफजल मरवत के बाकी मेरा ख्याल है कोई भी ऐसा लीडिंग मेंबर नहीं है जो ना पहुंचेगा। बाकी सब तो जो जैसे पहले मौजूद थे भी पहुंचेंगे। और शेर अफजल मरवत साहब ने अलबत्ता 2-3 दिन पहले ये ट्वीट कर दिया था कि उन्हें कोरोना हो गया है और वो करंटीना में चले गए हैं। रात उनका ट्वीट आया कि अब मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ लेकिन फिलहाल जलसे में शामिल नहीं हो सकता। तो इसके ऊपर भी लोग वैसे बड़ी बात कर रहे थे कि जब लास्ट टाइम वो पंजाब में अरेस्ट भी हुए थे तो उस वक्त वो कोई रिटन अग्रीमेंट करके गए थे कि वो दोबारा पंजाब में कदम नहीं रखेंगे। तो लगता है उसी वजह से अभी तक जो है घबराए हुए हैं। हालांकि जो पिछली उनकी तकरीर थी तो उन्होंने बड़ा लोगों को चार्ज किया था कि हम पंजाब भी आएंगे तो पंजाब वालों हमारा साथ दोगे, लेकिन वो खुद जब पंजाब का जलसा है तो फिलहाल शामिल तो नहीं हो रहे। बहरहाल क्या कह सकते हो सकता है वाकई वो बीमार हों, लेकिन बहरहाल शेर अफजल मरवत साहब इस जलसे में रौनक नहीं लगाएंगे। लेकिन उनके अलावा भी लोग जो हैं वो चूँकि इमरान खान के नाम पर निकलते हैं तो उन्हें इस बात से फ़र्क नहीं पड़ रहा कि कौन आ रहा है कौन नहीं आ रहा, तकरीर कौन कर रहा है कौन नहीं कर रहा। वो सिर्फ ये शो करने के लिए निकलते हैं कि वो किधर खड़े हैं। वो इमरान खान की रिहाई चाहते हैं, वो इस हुकूमत के साथ नहीं हैं, वो इन लोगों को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हैं और ना ही इनकी किसी भी तरह की जाली कारकर्दगी से मुतमईन है। तो इस
اظہار کے لیے وہ باہر نکلتے ہیں، انہیں یہ نہیں معلوم ہے کہ بیرسٹر گوہر تقریر کریں گے اور بیرسٹر گوہر اچھی تقریر کرتے ہیں یا نہیں، یا کوئی اور کیسی تقریر کرتا ہے. لیکن بہرحال کچھ سرپرائزز پھر بھی موجود ہیں، اور خبریں یہ آ رہی ہیں کہ آج کے جو اس جلسے میں ایک پلان کی بات کی جائے گی اور ایک لاہ عمل دینے کی بات کی جائے گی کہ آگے اب پی ٹی آئی کا پلان کیا ہے، جس میں ممکنہ طور پر مزید 1-2 جلسوں کا اعلان ہو سکتا ہے، میاں والی کا یا راولپنڈی کا بھی جلسہ ہو سکتا ہے، شاید فیصل آباد کا بھی ہو سکے. لیکن بہرحال 2-3 مزید جلسوں کی یہاں پر ڈیٹس بھی دی جائیں گی، اور پھر اس کے بعد ایک فائنل کال کی طرف بھی بات کی جائے گی. لیکن اس کی کوئی فی الحال ڈیٹ تو نہیں دی جائے گی، لیکن یہ بات بہرحال حکمت عملی میں کہیں نہ کہیں موجود ضرور ہے. تو یہ بھی ایک امپورٹنٹ بات ہے. اور جو تیسری چیز ہے وہ یہ کہ اس جلسے میں پھر سے میرا خیال ہے عمران خان صاحب کا کوئی میسج بھی دیا جا سکتا ہے، اے آئی جنریٹڈ یا کچھ بھی، ان کی جس طرح بھی ممکن ہو سکے کہ ان کا جو پیغام ہے وہ لوگوں تک پہنچایا جا سکے. تو بہرحال کچھ سرپرائزز موجود ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے اس جلسے میں لوگوں کے لیے، اور جو یہاں پر لوگ سننے آئیں گے ان کے لیے. لیکن ان تمام چیزوں میں جو دیکھنے کی ایک اور بات ہے وہ یہ بھی ہے کہ اس ساری سچویشن میں جو حکومت کے لیے سوچنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہ جلسے ہو رہے ہیں، کرنے دیے جا رہے ہیں، اور اس میں حکومت کو بھی کوئی پورا فسطائیت کا مظاہرہ کرنے کا اس طریقے کا موقع نہیں مل رہا جو پہلے ہم دیکھتے رہے ہیں. جیسے 25 مئی کو نہیں نکلنے دیا گیا تھا، جو ایک کریک ڈاؤن دیکھا تھا، تو وہ ایک جو ہاتھ ہے وہ رکا ضرور ہے. افتخار شرازی صاحب ایک سینئر صحافی ہیں، اور انہوں نے بھی یہ خبر دی ہے کہ حکومت کو اب آخری ایک ڈیڈ لائن دی گئی ہے، اور یہ ڈیڈ لائن دی گئی ہے طاقتور حلقوں کی طرف سے 15 اکتوبر، اور کہا گیا ہے کہ اس وقت تک اگر آپ کچھ بندوبست کر لیتے ہیں، کوئی آئینی طور پر ایسا سیٹ اپ بنا لیتے ہیں، آئینی ترمیم کر کے، جس طرح بھی قانون سازیاں کر کے، کنٹرول کر کے، جو بھی کر کے، کہ جس میں آپ اپنے تمام معاملات کو ٹیکل کر سکیں تو ٹھیک، ورنہ پھر ہمارے اوپر نہ رہنا. تو انہوں نے اب حکومت کو اس چیز کی طرف اشارہ دے دیا ہے. آپ کو یاد ہوگا جس دن آئینی ترمیم ناکام ہوئی تھی تو میں نے یہ کہا تھا کہ اس بات پہ اسٹیبلشمنٹ بہت ناخوش ہے، اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ ان کے مالکوں نے ان کو مرغا بنایا ہوگا. اور یہ بات آپ نے فیصل واوڈا کے منہ سے بھی سن لی تھی کہ یہ نااہل ہیں، نکمے ہیں، ان سے ایک کام نہیں ہو سکا. تو یہ اب چیزیں جو ہیں سیم پیج والی او گلا نہیں رہی، جس کو عام زبان میں کہتے ہیں. باقی ججز جو ہیں وہ اپنی ایک صف بندی کر رہے ہیں. کل اس خبر کے حوالے سے جو میں نے آپ کو ڈسکس بھی کی تھی پچھلے ویلاگ میں کہ ججز کی ایک بیٹھک ہوئی ہے اور اس میں انہوں نے ساری صورتحال کا جائزہ بھی لیا ہے. بہرحال کوئی خط یا اعلامیہ وغیرہ تو سامنے نہیں آیا تھا. کچھ لوگ تو اس میٹنگ کی بھی تردید کر رہے ہیں، اور کچھ صحافی کہہ رہے ہیں کہ ایسی کوئی میٹنگ نہیں ہوئی. بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کہ ہاں کوئی ڈنر پہ آپس میں کچھ ججز ضرور بیٹھے ہیں، لیکن کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، کوئی میٹنگ ہی نہیں ہوئی سرے سے. لیکن بہرحال میٹنگ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، اعلامیہ آیا یا نہیں آیا، یہ بات تو طے ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز اب مینٹلی اس چیز کے لیے تیار ہیں کہ انہوں نے اس سارے معاملے میں کوئی کردار بہرحال ادا کرنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ خاموش پتلیاں بن کر بیٹھے رہیں گے اور جیسے دل چاہے حکومت موم کی ناک کی طرح مروڑتی چلی جائے گی قوانین کو، اور جیسے چاہے کسی کو بھی کنٹرول کر لے گی. تو ایک ریزسٹنس وہاں سے آئے گی، اور وہ آپ پھر آتی ہوئی دیکھیں گے بھی. لیکن یہ جو ایک صورتحال ہے حکومت کے لیے بہرحال کوئی اچھے سائنز نہیں ہیں کہ ایک طرف ان سے جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ناخوش ہو گئی ہے، تو دوسری طرف عدلیہ ان کو آنکھیں دکھا رہی ہے، اور تیسری طرف پی ٹی آئی نے بھی اپنا پریشر بڑھا دیا ہے. علی امین گنڈا پور صاحب کو اگر آپ دیکھیں تو وہ بڑا سمارٹلی چلے ہیں. کہ شروع میں انہوں نے کچھ ٹائم ضرور لیا، اپنے قدم ضرور جمائے ہیں، لیکن اس کے بعد انہوں نے ہر وہ کام کیا ہے کہ جس سے وہ جس مقصد کے لیے وہ آئے ہیں انہوں نے اس کے قریب تر ہونے کا ایک ضرور اظہار کیا ہے. مثال کے طور پر جس طریقے سے ابھی پچھلے دنوں انہوں نے جو کچھ تبدیلیاں کی ہیں بیوروکریسی میں، جو کہ بہت دیر سے پریشر تھا ان کے اوپر کہ وہ کیوں نہیں کر رہے پولیس میں وہ تبدیلیاں، بہت سے افسران تبدیل ہوئے ہیں. اس کے بعد پھر انہوں نے جو چیک پوسٹیں خالی کروائی ہیں بہت جگہوں سے وہ ختم کروائی ہیں، اس کی طرف انہوں نے جو قدم بڑھایا ہے. پھر بہت ساری جگہوں پر جو مختلف آپریشنز کا معاملہ تھا اس کو انہوں نے کلوز کروایا ہے. بڑی ٹیکٹفلی انہوں نے بنو وغیرہ کے معاملات کو ہینڈل کیا ہے. تو علی امین گنڈا پور صاحب بڑی باریک بینی
نرمی سے چل رہے ہیں اور سمجھداری کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اور وہ بڑے گہرے آدمی ہیں، انہوں نے بڑی گہرائی کے ساتھ چیزوں کو ہینڈل کیا ہے، اور اب ہمیں بظاہر نظر آ رہا ہے کہ وہ کافی اس وقت جو ہے وہ تگڑے نظر آ رہے ہیں، اور لیڈنگ عمران خان صاحب کے ایک ٹائیگر آپ کہہ لیں کہ وہ اس وقت دکھائی دے رہے ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اور وہاں پر آپ کو بتائیں گے جلسے کا اوور آل جو تقاریر ہوں گی، اس کا جو امپیکٹ ہے، جو اوور آل تجزیہ ہے، وہ اگلے ویلاگ میں شامل ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔